आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा। सूरत क़सस आयत नंबर 24। आज हम अपनी वीडियो में सूरत क़सस आयत नंबर 24 को लेकर वो वजीफ़ा और वो अमल बता रहे हैं जो कि जितने भी लोग जो किराए के घर के मुतलाशी हैं, किराए का घर आप ढूंढ रहे हैं लेकिन हमें मिलते बहुत हैं पर पसंद कोई नहीं आता, ऐसे लोगों के लिए ये वजीफ़ा बहुत ही बाकमाल वजीफ़ा है। वो आगे चल के हम आपको इसका पूरा तरीक़ाकार बताएंगे, लेकिन पहले आपको ये बता दूं कि ये वजीफ़ा कौन कौन से लोग कर सकते हैं। ऐसे लोग जो ये चाहते हैं कि किराए का घर अच्छी लोकेशन पे मिले, मुनासिब भी मिले, उसका रेंट भी मुनासिब हो और वो घर होने वाला जो आपका घर है वो बाबरकत हो, आपके लिए बरकतें लेकर आए। ऐसा घर हो जो आपके लिए रहमतें जिसमें उतरती हों। तो ऐसे घर के लिए आप भी बड़ा ही बेहतरीन वजीफ़ा कर सकते हैं। और ऐसे मालिक मकान भी अच्छा होना चाहिए जो कि किराएदार के लिए बेवजह का तंग परेशानी का सबब ना बनता हो, बिला वजह किराएदार को तंग ना करे, लोकेशन अच्छी हो, आसपास के लोग अच्छे हों, घर में किसी तरह के कोई इस तरह के मोज़ी अमराज ना हो कि मोज़े अमराज के जरासीम भी बाज़ औक़ात मिलते हैं जिसकी वजह से घर नहुसतों का शिकार होया हुआ होता है। और जब हम उस घर में मुंतकिल होते हैं तो मुख्तलिफ़ बीमारियों का, परेशानियों का शिकार हो जाते हैं। तो हम आज आपके लिए बड़ा ही बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आ रहे हैं। सूरत क़सस आयत नंबर 24। रब्बी इन्नी लिमा अंज़लतु, यहाँ से ये शुरू हो रही है। आपने इस पूरी आयत को हर नमाज के बाद 7 बार पढ़ना है। अभी तरीक़ाकार मुकम्मल नहीं हुआ, 7 बार इसको हर नमाज के बाद पढ़ना है। या फिर आप ये काम भी कर सकते हैं कि जब जुमा आए, ये अमल आप तकरीबन 1 से 2 जुमे आपके गुजरेंगे, आप ये अमल कर रहे होंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। कोई ना कोई अच्छा घर जो आपका अफोर्डेबल हो आपके लिए और आपके लिए हर हिसाब से, हर मुनासबत से अच्छा हो, बरकतों वाला हो, रहमतों के नज़ूल का ज़रिया बना रहा हो वो घर, तो वो घर आपके लिए काफ़ी हद तक आपकी परेशानी बहुत हद तक ख़त्म हो सकती है। 1 से 2 जुमे के आने से पहले पहले आपने क्या करना है, जुमे वाले दिन 313 बार रब्बी इन्नी लिमा अंज़लतु, इसी आयत को यानी सूरत क़सस की आयत नंबर 24 को आपने जुमे वाले रोज़ 313 बार पढ़ना है। ये अमल हफ्ते में 1 बार ही करना है। इसके अलावा जो अमल आपको मैंने कि इस आयत को रोज़ाना 7 बार पढ़ना है और हर नमाज के बाद पढ़ना है। सूरत क़सस आयत नंबर 24 वो आपने हर नमाज के बाद पढ़ना है। दोनों अमल में से आप कोई सा अमल भी कर सकते हैं। इसके अलावा एक और आसान अमल बता रही हूँ, ये अमल भी बड़ा ही बाबरकत है और ये अमल भी 1 ही बार करने वाला है। आपने क्या करना है कि 2 रकत नमाज नफ़ल पढ़ ली, 2 रकत नमाज नफ़ल बराए हाजत के 2 रकात नमाज नफ़ल आपने अदा किए। किसी भी टाइम कर लें, किसी भी दिन कर लें, कोई कैद नहीं है कोई कि यही दिन हो, किसी भी वक्त आप कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं। और 2 रकात नमाज नफ़ल अदा करने के बाद आपने वहीं पे उसी जा नमाज पे बिना बोले बैठ जाना है। सलाम जब फेर लेंगे तो बिना बोले आपने बैठ जाना है और उसके बाद आपने बैठे बैठे सूरह यासीन का अपने इर्द गिर्द ही कहीं एहतमाम रखें कि आप आसानी से बैठे बैठे उठा लें। तो वो सूरह यासीन आपने बैठकर 3 बार पढ़नी है बिना बोले। 2 रकात नमाज नफ़ल बराए हाजत पढ़कर 3 बार, सलाम फेरने के बाद 3 बार आपने सूरह यासीन पढ़नी है। ये अमल भी आपने सिर्फ़ 1 बार ही करना है, दूसरा बार करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। और अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला को हवाला दें, अल्लाह ताला को वास्ता दें जन्नत के महलों का, अल्लाह ताला के घर का, रोज़े रसूल का। अल्लाह ताला इनके वास्ते सदक़े से, वसीले से अल्लाह ताला आपको भी कोई अच्छी बेहतरीन बाबरकत पनाहगात ज़रूर देंगे। और ये बड़ा ही बाबरकत अमल है, बहुत ही बाबरकत अमल है। इस अमल को 1 ही बार करने से बहुत से लोगों की मसाइल और परेशानियां हल हुई हैं। सूरत क़सस हर नमाज के बाद 7 बार
یہ سورۃ قصص کی آیت نمبر 24 ہر نماز کے بعد 7 بار پڑھنی ہے، یا آپ نے جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تب تک پڑھنا ہے۔ میں بار بار آپ کو طریقہ کار واضح کر رہی ہوں کیونکہ ایک ہی آیت ہے اور اس کے 2 عمل ہیں۔ اس کے علاوہ تیسرا عمل سورہ یاسین والا ہے، تو وہ ایک الگ عمل ہے، وہ عمل بھی آپ نے ایک بار ہی کرنا ہے، آپ کو دوسری بار کرنے کی انشاءاللہ العزیز ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس کے علاوہ کیا ہے کہ آپ نے جو 2 عمل آپ کو پہلے سورۃ قصص آیت نمبر 24 کے بتائے ہیں، ایک عمل جو جمعے کے دن 313 بار اس آیت کو آپ نے پڑھنا ہے وہ بھی ایک ہی بار کرنا ہے، دوسری بار کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ العزیز۔ اچھا جی، اب یہ جو آیت نمبر 24 سورۃ قصص، یہ ہر نماز کے بعد آپ نے 7 بار پڑھنی ہے، اور اول آخر ایک ایک بار درود ابراہیمی شامل کر لیں۔ کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے درود ابراہیمی کو ضرور شامل کیا کریں۔ درود ابراہیمی ویسے بھی رحمتوں کے نزول کا ذریعہ بنتے ہیں اور ہمارے لیے ہماری جو پریشانیوں کا خاتمہ کا باعث بنتا ہے، ہماری پریشانیاں ختم ہوتی ہیں درود شریف سے۔ جب بھی پریشان ہو درود شریف کی کثرت کر دیا کریں تو انشاءاللہ العزیز دیکھیں درود شریف کی برکتوں سے جو پریشانیاں ہمارے اعمال کے سبب ہوتی ہیں، ہمارے گناہ مٹتے ہیں، تو وہ پریشانیاں بھی ختم ہو جاتی ہیں، ہمارے درجات بلند ہوتے ہیں۔ بعض اوقات خدا نخواستہ اللہ ہم سے ناراض ہوا ہوتا ہے تو ہمارے نیکیوں کے درجات بلند ہوتے ہیں، اللہ راضی ہو جاتا ہے ہم سے۔ تو درود شریف کو ویسے بھی اپنی ہر عبادت میں ضرور شامل کیا کریں، اور خاص طور پہ وظائف اور اعمال کرتے ہوئے، کوئی بھی عمل یا وظیفہ کرتے ہوئے درود شریف کو اول آخر ضرور رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بتاؤں کہ جب بھی کسی نئے گھر میں منتقل ہوں آپ، چاہے وہ کرائے کا گھر ہے، خاص طور پہ کرائے کے گھر کے لیے آج کی ویڈیو ہے، تو نئے گھر میں منتقل ہوتے ہوئے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری تسمیہ شریف پوری پڑھ کر دایاں پاؤں اپنے گھر کے اندر رکھیں، باوضو ہو کر رکھیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ گھر کے اندر جتنے بھی منفی اثرات ہوں گے، منفی طاقتیں ہوں گی، وہ تمام کے تمام آپ کے قدم رکھتے ہی کافی حد تک بھاگ جائیں گے، دور ہو جائیں گے آپ کے گھر سے۔ اگر بچے ہیں تو بچوں کو بھی وضو کا اہتمام کروائیں، بچوں کو بھی بتائیں، اور باوضو ہو کر ہی گھر میں رہیں، گھر میں قدم رکھیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ جب بھی آپ نے جس دن آپ گھر میں جائیں اس دن یا اس سے اگلے روز گھر میں قرآن پاک ضرور پڑھوائیں، چاہے تھوڑا سا پڑھوا لیں، اور کوشش کریں کہ کسی مسجد کے بچوں کو بلوا کر اپنے گھر میں بآواز بلند قرآن پاک مکمل طور پہ پڑھا جائے، یعنی جسے پورا ختم شریف کہتے ہیں، پورے 30 سپارے۔ جب مسجد کے 10-15 بچے بلوا کر اپنا قرآن پاک بآواز بلند بچوں کو کہیں کہ پڑھیں، تاکہ گھر کے کونے کونے میں قرآن پاک کی آواز جائے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا گھر آپ کے لیے برکتوں کے، رحمتوں کے نزول کا ذریعہ بن جاتا ہے، اور جتنی بھی منفی طاقتیں ہوتی ہیں، نیگیٹیوٹی ہوتی ہے، وہ تمام کی تمام ختم ہو جاتی ہیں۔ جراثیم تک اور جو بیماریاں ہوتی ہیں ان کے اثرات بھی کافی حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔